अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। 5 अगस्त को हुकूमत पाकिस्तान ने एक नया सियासी नक्शा जारी किया जिसमें मकबूजा कश्मीर को शामिल करके पाकिस्तान का हिस्सा दिखाया गया। पाकिस्तान के इस अमल की वजह से ये नक्शा जारी करने के नतीजे में पाकिस्तान के एक बहुत करीबी इस्लामी अरब मुल्क जिसके साथ पाकिस्तानी अवाम की बड़ी गहरी जो है तो दिली वाबस्तगी है, लगाव है, मोहब्बत और अक़ीदत एहतराम का रिश्ता है, सऊदी अरब। उनका इस नक्शे को जारी करने के बाद रवैया जो था और जो कदम उन्होंने उठाया वो इंतहाई अफसोसनाक है। और इस पर हमारी जो हुकूमत है माशाल्लाह से आलमी सतह के हमारे जो लीडर हमें नसीब हुए हैं, इमरान खान साहब, वज़ीर आज़म साहब, इनको भी अब सोचना चाहिए। ये जिनके बच्चों के ये गाड़ियाँ ड्राइव कर रहे होते हैं, दरवाज़े खोल खोल कर उनको बिठा रहे होते हैं। मैं बात आगे शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त करूंगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दिया करें। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि पाकिस्तान का जो पासपोर्ट है वो वाहिद पासपोर्ट है दुनिया में कि जिस पर वाज़ह तौर पर लिखा हुआ है कि ये इसराइल के लिए नहीं है, यानी पाकिस्तानी पासपोर्ट पर आप इसराइल का सफ़र नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान ने आज तक इसराइल को तस्लीम नहीं किया और वो भी ये जितने हमारे दोस्त अरब ममालिक हैं इनके कहने पर नहीं किया। अब आप इन सब अरब ममालिक का इस बात से अंदाज़ा लगा लीजिए कि इनके कहने पर पाकिस्तान ने इसराइल को कभी तस्लीम नहीं किया और ये सारे ममालिक ख़ुद जो है तो इसराइल को तस्लीम भी कर चुके हैं और इन ममालिक में इसराइल के सफारत खाने भी खुल रहे हैं। इसी तरह आप इन अरब मुल्कों का जो है तो ये एक पोजीशन इनकी देख लीजिए और उसके साथ साथ हमारे आलमी सतह के जो लीडर हैं जिनकी गर्दन ऐसे होती है, ऐसे और ऐसे फिर रहे होते हैं मसूफ़ के पता नहीं दुनिया में एक वाहिद लीडर तने तनहा यही उतरे हैं और पूरा आलम जो है तो पूरी दुनिया जो है वो इनकी आमद की मुंतज़र थी। इनका करैक्टर भी आप और इनकी शख्सियत का असर भी जो है तो वो भी इन सब वाक़यात से देख लीजिए कि 5 अगस्त 2019 को जब भारत ने मकबूजा कश्मीर का स्टेटस तब्दील कर दिया, उसे अपना हिस्सा डिक्लेयर कर दिया, वहाँ पर कर्फ्यू लगा दिया, तो भारत के इस कदम के बाद, इस इक़दाम के बाद किसी इस्लामी मुल्क ने अपने मुंह से पाकिस्तान या कश्मीर का नाम नहीं लिया, बल्कि नरेंद्र मोदी को इन्हीं अरब ममालिक ने बुलाकर बड़े बड़े एजाज़ात से नवाजा और 18 जून को जो है 2020 को भारत को सलामती कौंसिल का गैर मुस्तकिल मेंबर बनने के लिए भारी तादाद में वोट दिए। उस वक़्त भी इस पाकिस्तान, हमारे मुल्क पाकिस्तान, जिसमें आलमी सतह के माशाल्लाह से लीडर इमरान खान जिसके वज़ीर आज़म हैं, जिनकी आमद की दुनिया मुंतज़र थी, वो उनके साथ इन मुल्कों में से कोई अरब मुल्कों में से खड़ा नहीं हुआ। ये अकेले खड़े देखते रह गए और इन्हीं अरब ममालिक ने जिनके शहज़ादों के दरवाज़े गाड़ियों के इमरान खान साहब खोल रहे होते हैं, ये माशाल्लाह से एक आलमी लीडर की हैसियत से ये उनकी गाड़ियाँ ड्राइव कर रहे होते हैं। ये तो शुक्र है कि वो अपने कोई वो जो छिले के बच्चे होते हैं या वो वाकर में बैठने वाले उनको नहीं वो साथ ले आते, वरना वो बड़ा नज़ारा होता। आपको ये भी देखने को मिल जाना था कि हमारे आलमी सतह के लीडर इमरान खान साहब किसी सऊदी शहज़ादे की जो है तो वो वाकर को धक्का लगा रहे हैं बड़े अपने स्टाइल के साथ। तो इन्हीं अरब ममालिक ने पाकिस्तान को अक़वाम मुत्तहिदा में भी सपोर्ट नहीं किया और उसके बाद OIC का इजलास नहीं बुलाने दिया, ह्यूमन राइट्स कमीशन की करारदाद पर वोट नहीं दिया और पाकिस्तान को सऊदी अरब ने इनकी मैशियत हमारी को सहारा देने के लिए 3 अरब डॉलर जो हमारे स्टेट बैंक में उन्होंने रखवाए थे, जिस पर हमारे वज़ीर आज़म साहब आलमी सतह के लीडर माशाल्लाह से कौम से फरमा रहे थे कि एक हमें बड़ा शानदार सऊदी अरब से पैकेज मिला है, बड़े फ़ख्र के साथ। वो सिर्फ़ उन्होंने सहारा देने के लिए हमारे स्टेट बैंक में रखवाए थे 3 अरब डॉलर, लेकिन हम वो इस्तेमाल नहीं कर सकते थे।
اب سعودی عرب نے کیا کیا ہے جو ان کا ایک انتہائی افسوسناک قدم ہے، اور ہماری آنکھیں کھل جانی چاہیے، اور ہمارے وزیر اعظم صاحب کو بھی اور پوری قوم کو اب اپنی حیثیت، اپنی اوقات جو ہے دنیا میں وہ تسلیم کر لینی چاہیے، خوابوں کی دنیا سے باہر نکل آنا چاہیے۔ جس دن 5 اگست 2020 کو پاکستان نے مقبوضہ کشمیر کو پاکستان کے نقشے میں شامل کر کے پاکستان کا حصہ دکھایا ہے، اس دن سعودی عرب نے پاکستان کے اس قدم کے خلاف وہ $3 ارب جو اسٹیٹ بینک میں رکھوائے تھے ہماری معیشت کو سہارا دینے کے لیے، وہ انہوں نے نکلوا لیے ہیں۔ جی ہاں، یہ انہوں نے نکلوا لیے ہیں، واپس لے لیے ہیں، اور اب یہ ہماری حکومت اور عالمی سطح کے ایک جہاں دیدہ لیڈر عمران خان صاحب اور ان کی حکومت شرمندگی کے بارے دنیا میں یہ اس چیز کا نام نہیں لے رہی، کسی کے سامنے اس چیز کا ذکر نہیں کر رہی۔ اور یہ جو کلبھوشن یادو کا جو واقعہ ہے، اب آئین میں ترمیم کی جا رہی ہیں اسے اپیل کا حق دینے کے لیے، اسے چھوڑنے کے لیے، یہ بھی حکومت پاکستان کوئی کسی انسانی ہمدردی کے تحت نہیں کر رہی۔ اس کی کوئی اور وجہ نہیں، اس کی واحد وجہ یہ ہے سعودی عرب سمیت دیگر جو ہمارے نام نہاد برادر اسلامی ملک ہیں، ان کا دباؤ ہے پاکستان کی حکومت پر اور اداروں پر۔ یہ ان کے دباؤ کی وجہ سے کلبھوشن یادو کو رہا کرنے کے لیے آئین میں ترمیم کر رہے ہیں، اور یہ آپ دیکھیں گے یہ ترمیم بھی ہوگی، اور یہ ہماری اپوزیشن بھی رولا رپا شور شرابہ جتنا مرضی مچائے، یہ بھی ووٹ دیں گے ساتھ، کیونکہ گزارا نہیں ہے، ہمارے آقاؤں کا یہ حکم ہے اور یہ انہوں نے کرنا ہے۔ یہ آپ سعودی عرب کا اور دیگر اسلامی ملکوں کا دیکھ لیجئے، اور پھر آپ اپنی حیثیت اور اپنی اوقات دیکھیے۔ آپ جتنے مرضی اپنے آپ میں جتنے مرضی خواہ بڑے لیڈر ہوں، آپ کے پائے کا دنیا میں کوئی لیڈر نہ ہو، گردن آپ کی چاہے یہاں سے یہاں پر بھی آ جائے، دنیا کو فرق نہیں پڑتا جب تک آپ طاقتور نہیں ہوتے، جب تک آپ اپنا قبلہ درست نہیں کرتے، جب تک آپ غلامی نہیں چھوڑتے ان لوگوں کی۔ تو خدا کا خوف کریں، پاکستان کی عوام کو بھی جو ہے تو وہ ہوش کے ناخن اب لینے چاہیے۔ یہ جو ہمیں سارا اسلامی ممالک کا اور اسلامی بھائی چارے کا بخار چڑھا ہوتا ہے، وہ پوری دنیا میں ہمارے علاوہ کسی اور کو نہیں چڑھتا، اور ہمارے علاوہ دنیا کا ہر اسلامی ملک سکون میں بھی ہے۔ وہ اپنے فائدے کو دیکھتے ہیں، اپنے ملک کو دیکھتے ہیں، اپنے مفاد کو دیکھتے ہیں۔ آپ معذرت کے ساتھ اتنا آپ کی حیثیت، قد کاٹھ، اوقات دنیا میں ہماری نہیں ہے کہ دنیا کا ہمارے بغیر گزارا نہیں ہے۔ آپ کسی بھی کام میں دیکھ لیں، ہم ان ممالک سے احکامات لیتے ہیں اور وہ پورے کرتے ہیں، یا ڈالر اور ریال لیتے ہیں، پاؤنڈ لیتے ہیں، اور کرائے کے ٹٹوؤں کی طرح ہم جو ہے تو دنیا کے کام کرتے ہیں، اور پھر ہم بڑے خوشی کے ساتھ فخر سے نعرے بلند کرتے ہیں، جی ہم نے یہ کر دیا، وہ کر دیا، فلاں کا ہمارے بغیر گزارا نہیں ہے۔ کرائے کے ٹٹو کسی کو کہیں بھی مل جاتے ہیں جن کے پاس پیسہ ہو، ہم نہیں ہوں گے تو اور بہت ہوں گے۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ جو ہے ملتے ہیں، اور حکومت کو جو ہے تو اب اپنا قبلہ درست کرنا چاہیے، اس پر سوچنا چاہیے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔